वेलकम बैक जी मायरा। खबर है खला में पहला जुर्म मंजर आम पर आने के बाद खातून खला नवर्ड पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ये क्या जुर्म है सर? इस हवाले से दिलचस्प ज़रूर है कि खला में जुर्म हुआ और हमारे कान में उसकी भनक पड़ गई, हमने अपने शो में उसका तज़किरा कर दिया। तो ये एक तरह से हमारा स्कूप है, हालांकि पुरानी बात है, लेकिन यहाँ किसी टीवी शो में शायद किसी ने तज़किरा इसका नहीं किया। सर उन्हें तो कोई गन पॉइंट तो कोई चांद गाड़ी लुटी है कि कीता की उन्हें। वैसे जुर्म ये होता तो बात बनती, उसने एक बड़ा फुसफुसा सा, बेतुका सा, बेकैफ सा कोई जुर्म किया है। वो कहती है कि मेरा और मेरे साबिक शौहर का जॉइंट अकाउंट था, बच्चे की परवरिश हम इकट्ठे कर रहे थे, उसी अकाउंट में पैसे आते थे, तो मैंने वहाँ बैठे बैठे चेक करना चाहा, चूँकि मेरी एक्सेस में था, तो मैंने कहा मैं चेक कर लूँ कि अकाउंट में पैसे आ गए, क्योंकि मैं वापस आने वाली हूँ, मुझे उसी हिसाब से फिक्र करनी है। तो मैंने जब किया तो मेरी एक्सेस डिनाई कर दी गई, क्योंकि मैं आउट ऑफ कंट्री थी, और उसी बात का उसने बतंगड़ बना लिया। और आउट ऑफ कंट्री वाली बात भी गलत है, वो तो आउट ऑफ प्लेनेट थी। आउट ऑफ प्लेनेट को क्या कहेंगे? यही तो सबसे दिलचस्प बात है इस केस से मुताल्लिक कि अब वहां पे झगड़ा पता क्या है, ये हदूद किसकी है, किस थाने में आता है। यहां पर लाश कई घंटे पड़ी रहती है, पुलिस अवॉइड करती है, नहीं जनाब नाप तोल के देख ले, हमारा थाना इससे 15 गज पीछे है, ये अब अगले की हदूद शुरू होगी। कई दफा ये भी सुनने में देखने में आया है, हमारे यहाँ ऐसे ऐसे सूरमा है कि वारदात को थोड़ा सा आगे पीछे करके वहां से गायब हो जाते। पहले फोरेंसिक्स और ये चीजें इतनी एक्टिव नहीं थी जी, बड़े आराम से कर दिया जाता था। अच्छा सर, ये खलाई स्टेशन है किधर? खलाई स्टेशन खला में है। ये समझते थे सांगला हिल है। मतलब ये समझ रहे हैं कि जैसे हम किसी जेल का तस्करा कर रहे हैं, तो ये भी सैन फ्रांसिस्को के आसपास कहीं को होगा, जैसे रॉक है वहां पे बड़ी मशहूर जेल, एल्काट्रेज जिसको कहते हैं, द रॉक। तो ये भैया खला में है, और ये अकेला अमेरिका नहीं है, कनाडा भी शामिल है, रशिया भी शामिल है, इसमें जापान भी है, फिर दीगर यूरोपीय ममालिक भी हैं। तो इसलिए ये लेजिस्लेशन होगी कि अगर कोई वारदात हो जाती है, अव्वल तो ये तस्वर ही किस कदर अहमकाना है कि आप खला में गए हुए, एक लम्हे के लिए भी आप यकीन से नहीं कह सकते कि आप वापस जाएंगे, और वहां पे आपको वारदात सूझे। इसलिए मैं समझता हूँ उस खातून ने मेलाफाइडी चेक नहीं किया होगा, कुछ चीजें उसने मिस स्टेट जरूर की होंगी, जिसकी बिना पर उसने आते केस कर दिया था आगे। वो जो ही लैंड की, आगे केस रजिस्टर हो चुका था, उसे भी पता चल चुका था, उसने भी वकील कर लिया था। वकील को पूछना सीधा ही होया कि एवं खपी जा रहे हो 1.5 घंटे, तो तुम्हें कौन वकील करेगा? भाई जी गाल सुनो मेरी। ओए होए, मेरा नाम है जॉर्ज विलियम। ये मेरी साबका बीवी है जनाब। अच्छा जी, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ ਮੇਰਾ ਅਕਾਊਂਟ ਤੇ ਆਪਣਾ ਅਕਾਊਂਟ हैक ਕਰਨ ਦੀ? इसने हैक नहीं किया, इसने चेक किया है। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਨੇ हैक ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। देखो जी वो हक रखती हैगी है भाई ने, यार ये अमरीकी वकील है जो कह रहा है भाई ने ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲ ਕੇ ਤਬਾਹੀ ਲਾ ਦਿਆਂ। और ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਕਿ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ? ओए होए, तुम्हें छोड़ के इसके साथ की शादी? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਤੂੰ? माइक मेरा बहुत ध्यान रख देने। अच्छा है ਹੁਣ ਇਹ ਬੋਲਦੀ ਪਈ, वैसे ये बड़ी बदतमीज औरत है। नहीं हम मान ही नहीं सकते, एस्ट्रोनॉट है, इतनी पढ़ी लिखी इतनी लर्नड औरत है। फिल्मों में सबसे प्यारी एस्ट्रोनॉट कौन सी देखी आप? सैंड्रा बुलक। लेकिन नहीं वो इतनी हसीन नहीं, लेकिन ग्रेविटी फिल्म उसकी बहुत अच्छी थी। सैंड्रा की बेस्ट फिल्म पता कौन सी? कौन सी? 2 वीक नोटिस। अगर आप ये देख लेना 2 वीक्स नोटिस, तो फिर आपको शायद कोई और फिल्म उसकी देखने की, स्पीड को भी भूल जाए, स्पीड तो एक थ्रिलर थी ना। 2 वीक्स नोटिस बहुत ही खूबसूरत फिल्म। उसकी दूसरी अच्छी फिल्म जो है वो है नेट। जिस औरत का जिक्र किया मेरी फ्रेंड हैगी सैंड्रा जी। सैंड्रा तो मैं इकट्ठे कॉलेज पढ़ते रहे हैं। वो भी चिन्होट की है। ਤੁਸੀਂ ਖਲਾਜ ਜਾਣਾ ਚਾਹते हो यार? चले जाएंगे खलाज की है। खला में एक 5 स्टार होटल कायम किया जा रहा है, 2025 में कायम हो जाना है उसने। 450 कमरे हैं उसमें, और उसमें बड़ी बड़ी सहूलियात हैं। वो कुछ तकरीबन 9 मिलियन उसका किराया है 2 हफ्तों का, और ये डॉलर्स की बात हो रही है। और मेन गल है तो छापा भी नहीं पैना। किसी और प्लेनेट में लाइफ है? कहते हैं मरीख पे, मार्स पे आसार नजर आए, पानी नजर आया, और पेरू और नासा का इदारा ये रिसर्च कर रहे हैं कि वहां पर मार्स के ऊपर आलू या इस तरह की और फसल उगाई जा सकती है। कहते हैं कि सन 2033 तक पहला बंदा उतार दिया जाएगा मार्स की सरफेस पे। खलाच लोग करण की भैन
نوی میں پھوپھی وہی خلاج اچھا پہلے یہ بتاؤ کہ خلا ہے کیا؟ فیصل اجمی کا شعر نہیں یاد آیا؟ کون سے والا؟ سوچتا رہتا ہوں وہ جہان کیسا ہے، ہاں دوسری طرف سے یہ آسمان کیسا ہے۔ سر میں ان کے لیے وہاں سے پتھر لے کے آئی ہوں۔ میں سرچ مار رہا ہوں، کل ہی لائی ہیں۔ وہ بڑا قیمتی ہوتا ہے بے وقوف۔ اچھا جی، نواز شریف کی گھڑی، اس کے اندر وہ جو ڈیجٹس ہیں اس پتھر کے ہیں، اور 4.6 ملین ڈالرز کی ہے وہ۔ میں ایڈا وڈا پتھر انہاں سے لے کے آئی ہوں۔ انہیں ٹکور کرنی ہے سر نواز شریف کی گھڑی جڑی ہے روپیے کنی ہوئی؟ آج کل کے حساب سے چونکہ ڈالر بہت اوپر چلا گیا، 70 کروڑ کی گھڑی ہے، 70 کروڑ کی۔ سر سپیس پر سب سے اچھی مووی آپ کو کون سی لگی؟ میں نے کو بہت زیادہ نہیں دیکھی، لیکن اپولو 13 واز اے ویری گڈ مووی، ٹام ہینکس کی، بہت اچھی فلم۔ دیکھی تھی بھائی میں نے دیکھی۔ تیرا پہلے ویڈیو سینٹر بھی سی پر وہ تو فیل نہیں ہو گئی تھی۔ فلم نہیں فیل ہوئی تھی، یہ مشن فیل ہو گیا تھا، آکسیجن کا ایشو تھا اس میں۔ اپولو 11 تھا سب سے بڑا، سب سے اہم مشن، جس نے تاریخ کا دھارا تبدیل کر دیا۔ اور آپ دیکھیے کہ ایک کتاب ہے بڑی مشہور مائیکل ایچ ہارٹ کی، دا 100، اس میں اس نے امریکی صدر کینیڈی کو ایڈ کیا ہوا ہے۔ اب بڑے لوگوں نے تنقید کی کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے، بڑے بڑوں کے نام وہ بعد میں جو اضافی چند لوگ ہیں، جیسے گاندھی کا نام، میرا خیال ہے ابراہم لنکن کا بھی نام اسی میں ہی ہے، کہ ان کے نام تو معذرت کے ساتھ کہ جی 100 میں جگہ نہیں بن رہی تھی، ہم نے بعد میں تذکرہ کر دیا۔ تو جان ایف کینیڈی کا نام کیسے آ گیا؟ اس نے پھر جسٹیفائی کیا ہے کہ میں نے اس کتاب میں ہر اس شخص کو اکاموڈیٹ کیا ہے جس کی شخصیت کا اثر بنی نوع انسان پہ پڑا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نمبر ہے سبحان اللہ۔ کہ تہذیب کا، تمدن کا دھارا اس شخصیت سے بڑھ کر کسی نے تبدیل نہیں کیا۔ تو اس کا ترہ امتیاز یہ تھا جان ایف کینیڈی کا کہ اس نے اپولو مشن اپروو کیا تھا۔ اب یہ اپولو مشن ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کے پاس موبائل فونز ہیں، فیکس ٹیکنالوجی ہے، یہ آپ کمپیوٹر میں آج کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ اگر اپولو مشن نہ ہوتا تو اس ٹیکنالوجی پر ریسرچ ہوتی ہی نہ۔ میں اگر سر پڑھ جاتا نا، سائنسدان میں بننا چاہتا، مرتبان بن گیا۔ وہ کیا سین ہوگا جب پہلا بندہ چاند پہ اترا، صدر کینیڈی کتنا خوش ہوں گے؟ جی اگر وہ زندہ رہتا تو ہائے ہائے۔ جی وہ اس سے کافی پہلے قتل ہو چکا تھا، اس سے تقریباً 7 سال پہلے، 6 سال پہلے قتل ہو گیا تھا۔ اس وقت امریکی صدر رچرڈ میل ہاؤس نکسن وہ تھا۔ اچھا سر، نیل آرمسٹرانگ سب سے پہلے اترا تھا چاند پر؟ جی نیل آرمسٹرانگ اترا تھا، اور کہتے ہیں کہ 3 سیکنڈ تاخیر سے اترا تھا۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ اور ایلڈرن اس کا ساتھی، یہ وہاں گم ہو گئے تھے خلا میں، بہت غائب ہو گئے۔ اور یہ واقعہ اس کے اترنے کا پتہ ہے آپ کو، 60 کروڑ لوگوں نے لائیو دیکھا تھا۔ سر یہ سب سے زیادہ تعداد ہے لائیو دیکھنے والوں کی؟ اس وقت یہ نمبر 1 تھی۔ اس کا ریکارڈ توڑا تھا لیڈی ڈیانا کی شادی نے، اور وہ تھا 75 کروڑ۔ لائیو ٹی وی دے اوتے؟ جی جڑی انہیں ہن ویائی ہے وہ گھردیاں نے نہیں ویکھی۔ سر جو ہوٹل کیرو بننا ہے کہڑے سانے چ بننا ہے؟ 2025 تک شروع ہو جائے گا۔ کنے کمرے دسے نے تسی؟ 450۔ اتنے جان گے مستری سارے ہی؟ یہاں سے بن کے اوپر جائے گا۔ ہوٹل تو بن کے جائے گا؟ جی شفٹ ہو جائے گا۔ اسے رکھنا ہی ہے جا کے۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اگلے 10 سال میں اسپیس ٹورزم کا ایک نیا فیشن شروع ہو جائے گا۔ کالج دور میں سر اگر مجھے نو ہاؤ ہوتی نا اس بات کی، تو میں اس کو کہتا کہ وہ بھی تھوڑی سی توجہ دیتی، میں اور دونوں جاتے خلا میں۔ آپ نے پھر ان کو چاند دکھایا؟ نہیں یعنی اس کی بڑی خواہش تھی کہ میں چاند دیکھوں۔ تو چاند برال دکھا دینا تھا۔ اے جڑی کامیڈی کرتے ہیں نا تو یقین نہیں، آپ سٹینڈ تے لگ کے ضرور کامیڈی کرنی۔ چاند برال ایک آرٹسٹ ہے بھائی۔ اور میں اگر یہ ہمارا دونوں کا یہ سلسلہ بن جاتا، میں شادی وہاں کرتا، چاند پہ؟ چاند پہ ڈیسٹینیشن ویڈنگ۔ ڈیسٹینیشن ویڈنگ۔ اچھا نیل آرمسٹرانگ دا سالہ نہ بن چاند پہ میں اس کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ مرے اچا موبائل پہ ہوئے وہ نہیں چک سکتا۔ یہی بات ہے کہ میں اس لیے بات نہیں کرتا، یہ لوگ جاہل ہیں،
ان کے سامنے بات کرنا ہی فضول. اب چاند پہ اس کو کیوں لے کے جانا ہے؟ تھلے چھاپا پہ اور آپ ذہن میں لاؤ کہ آپ اور میں کرپ پر آپ ذہن پہ لاؤ کرپ. یہ تو اس نے کیا ہی نہیں, اس نے تو ہاتھ باندھے ہوئے. وہ دے بننے بھی اڑتے نہیں ہوتے. اچھا جی, آپ کچھ کہہ رہے تھے. میں کچھ نہیں کہہ رہا. اس دفعہ آپ نے مائرہ کو انوالو کیا تھا. مائرہ کو میں یہ کہہ رہا تھا کہ تم اپنے ذہن میں لاؤ کہ اگر تم اور میں دونوں جاؤ, تم اور میں دونوں جاؤ. نہیں وہ جائیں کہنا تھا, مراسی میں پاگل کر دیں ہیں. ویسے اڑو بھی آپ کی فرسٹ ملاقات کہاں ہوئی؟ کالج میں ہوئی تھی. پتہ ہے کس کالج میں؟ جی فورٹ ولیم کالج. نہیں بھائی جی, اسی میں پہلی ملاقات اس کی میری. سارا سی رول چینج کر لئیے. اصل میں ہنی, اب تو تم مذاق کی باتیں کرتے ہو نا, تم نے پاگل میری جوانی دیکھی نہیں. اللہ نہ کرے میں تیری جوانی میں آپ کیسے تھے؟ جوانی میں سلم سمارٹ تھا. کون اس دور میں وہ تمہیں پتہ ہے کہ مطلب وحید مراد سٹائل ٹائٹ پینٹ میں نے پہنی ہوتی تھی. ہاں جی, چھوٹے پانچوں کی اس وقت رواج تھا جو اب پھر آ گیا. ڈرین پائپس کہتے ہیں. یہ ڈرین پائپ نہیں, بڑے پائپ پاندہ, بلکہ پانی والے پائپ پاندہ. اس زمانے میں رینگلر کی جینز ہوتی تھی جی جی, اور وہ ڈرین پائپ سے بڑی مشہور. سر ساڑھے کی امرت نہیں ہوگا ساڑھے تھے. اچھا تو یہ جیسے آفتاب نے پہنی نا, ہاں یہ تو دیکھو نا وہ لوز ہے تھوڑی سی, یہ ٹائٹ, یہ ڈنڈ ہوتے. پتہ نہیں کیڑے پھکے بندے دا میں کوٹ پوا. اچھا آپ کی ویسٹ کتنی تھی اس وقت؟ سالڈ ویسٹ 30-31 سالڈ ویسٹ. بال اس وقت آپ کے لمبے ہوں گے. گریالے بال یار. اس طرح سے قدر حضرات, آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اجازت دیجیے, اللہ حافظ و ناصر. ویلکم بیک. جی مائرہ. خبر ہے سرکاری ہسپتالوں کو پرائیویٹائز کرنے سے غریب مریضوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی. جی بڑی اہم خبر ہے. اور عبد الرحمان صاحب کیا ٹیک ہے آپ کی؟ اور میں کہتا ہوں 70% فیصلہ ٹھیک ہے اگر اس کو امپلیمنٹ ٹھیک کیا جائے تو. پہلے سر یہ ہوتا تھا کہ چونکہ پرچی مفت تھی یا 1-2 روپے کی تھی, تو جو اٹینڈنٹ ساتھ آتے تھے مریض کے وہ بھی شوقیہ چیک کروا لیا کرتے تھے اور ان کے ٹیسٹ بھی مفت میں ہو جایا کرتے تھے. اس کا بہت برڈن تھا سسٹم کے اوپر. اب وہ کام رک جائے گا. اور اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ سر آپ نے ایک ڈاکٹر بٹھایا ہوا ہے اور وہ 100 مریضوں کو چیک کر رہا ہے. اگر اس کی بجائے اگر آپ 3 ڈاکٹر بٹھا لیں گے تو وہ زیادہ بہتر علاج دے سکیں گے. کیا یہ اچھا ہو اگر 3 قطاریں بنا لیں آپ, 3 ونڈوز, ایک کے اوپر لکھ دیں مستحقین, وہاں پہ ہرکارا کھڑا ہو بتا رہا ہو کہ بھئی جو مستحق ہے نا, جو غریب ہیں نادار ہیں وہ ادھر آ جائیں. مفت پرچی والے وہ جاتے ہوئے بھی نظر آ جائیں گے کہ ان میں 2 نمبریہ کون ہے. بے شک. ایک دوسری ونڈو رکھیں اور اس میں یہ گنجائش رکھیں کہ وہ 50 روپے کی پرچی لے گا. اب دیکھیے کہ سروسز ہاسپٹل میں ایک اندازے کے مطابق سالانہ 14 لاکھ مریض آتے ہیں. یہ فٹ فال ہے وہاں کا. اب 14 لاکھ کا نصف اگر یوں سمجھ لیجئے کہ 8 لاکھ لوگ 50-50 روپے پرچی کے خرچ کریں تو 4 کروڑ کی اضافی رقم آپ کے پاس اکٹھی ہو جاتی ہے. اب اس سے کیا کچھ نہیں کر سکتے آپ؟ اس کھڑکی کا نام رکھیں معمار, کہ یہ قوم کے معمار ہیں. یہ قوم کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں, بھلے سے 50 روپے. یہ فیل اتنی شاندار ہے کہ میں مستحق نہیں ہوں, میں تو معمار ہوں. اور ایک جگہ پہ رکھیں تیسری کھڑکی معمار خاص, وہ بھلے سے 5 لاکھ دے جائے, وہ جتنے مرضی دے جائے. کیا بات ہے. تاکہ جب گھر جائے تو اس سرشاری کے ساتھ کہ آج میں نیشن بلڈنگ میں اپنا حصہ ڈال کے آیا. اس کے اندر ایک ہوتا ہے فخر, تفاخر جو ہے نا, یہ ایک پازیٹیو چیز ہے کہ آپ اپنے آپ پہ فخر کریں کہ میں پاکستانی ہوں. اسے پتہ ہے کہ یہ پیسہ میرے نادار بھائیوں کی مدد میں استعمال ہوگا. اس سے خوبصورت فیل اور کو ہو ہی نہیں سکتی. میں سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہوں اسکینڈینیوین سے. وہ کہتے ہیں کہ ہم 100 روپیہ کماتے ہیں, جو ہیوز ہیں, عمرہ ہیں, اس میں سے 53 روپے سرکار ہم سے اسی لمحے لے لیتی ہے. ہم صرف 47 روپے لے کے گھر جاتے ہیں اور ہم بہت خوش ہیں. بھئی کیوں اتنے خوش ہوتا ہوں؟ سارا کچھ تو تم سے فلیس کر لیتی ہے سرکار, راب کر لیتی ہے. وہ کہتے ہیں راب نہیں کرتی, وہ یہ پیسے ناداروں کے لیے, یہ جو ویلفیئر سٹیٹ ہے نا, ایسے ہی نہیں چلتی. سر میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت سے ڈاکٹر جو ہیں وہ ریٹائرمنٹ لے جائیں گے.
तो मैं डिसएग्री करूंगा इनसे, कतन ऐसा नहीं होगा। डॉक्टर्स को ज्यादा सैलरी मिलेगी अब। भाई डॉक्टर्स को तो ये सहूलत मिल गई है कि वो सरकारी अस्पतालों में, अपने ही अस्पतालों में प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकेंगे। जब एक डॉक्टर की ₹1,00,000 सैलरी, जी। उसकी 3 लाख हो जाएगी, हाँ जी, गवर्नमेंट लेवल पे चले जाएंगे और उसको ₹3,00,000 मिलेगा 3 महीने, चौथे महीने सैलरी नहीं मिलेगी, फिर क्यों क्या होगा? सैलरी क्यों नहीं मिलेगी? होगा, ये देख लीजिएगा। सर ऐसे ही बदगुमानी का शिकार हरगिज ना हो, ये पूरा सिस्टम बनेगा, पूरी दुनिया में होता है। उसके बाद वो उन्होंने एक बुनियादी बात की थी और मैं एग्री करता हूं इससे कि बातें ठीक हैं, इनकी इम्प्लीमेंटेशन में ना सिर्फ महारत बल्कि नेक नियति, ये जब तक नहीं होगी पीटीआई की खैर नहीं है। फिर सर ये जो डॉक्टर्स हैं जिन्होंने प्राइवेट क्लिनिक्स बनाए हुए हैं, मेरे ख्याल से इनको भी बंद करना चाहिए। फिर क्यों बंद क्यों करें? इतनी आबादी है कि यहां पर जितने स्कूल बना लें कम है, जितने खाबे बना लें कम है, ढाबे बना लें कम है, और जितने अस्पताल बना लें कम है। उसकी वजह यह है कि अननेचुरल ग्रोथ है आबादी की, तो उसके जो तलाजमे हैं वो इसी तरह पूरे हो सकते हैं। जैसे हर पीर के हिस्से के मुरीद है ना इस मुल्क में, हाँ जी, हाँ जी। इसी तरह हर डॉक्टर के हिस्से के मरीज भी अल्लाह ने पैदा किया, वो उसके पास जाए ही जाए। अच्छा आप क्या कहते हैं? क्योंकि आप हमारे मेन मरीज हैं। फिर वो जो सरकारी अस्पतालों में एक एक बेड पे 5-5 मरीज होते हैं, उसमें कुछ बेहतरी आएगी? उसमें बहुत बेहतरी आएगी, इसलिए कि इंसेंटिव बढ़ेगा, हॉस्पिटल्स बढ़ेंगे, तादाद बढ़ेगी। सर पहले ये था कि सरकारी डॉक्टर सुबह के टाइम पे सरकारी अस्पताल में होते थे और शाम के टाइम पे 3-4 अस्पतालों में काम करते थे और उन अस्पतालों को कमा कर देते थे। जी, अब जब ये प्राइवेट प्रैक्टिस भी उसी सरकारी हॉस्पिटल में करेंगे तो सरकारी अस्पताल को पैसे आएंगे और उसके बाद जब टेस्ट होंगे तो सरकारी लेबॉर्ट्री इस्तेमाल होगी, वहां से भी पैसे सरकार को आएंगे। फायदा भी सरकार का होगा और प्राइसेस भी बहुत रीजनेबल होंगे। जी, और सारे मुतमव्वल मरीज भी सरकारी अस्पताल में आएंगे। जी, वो शिकायत जब लगाएंगे तो सफाई भी अच्छी होगी। अगर ये तजुर्बा कामयाब हुआ, और ये तजुर्बा कामयाब हो सकता है, पता नहीं क्यों क्या हो चुका है हमें, हमको ऐसे बद्दुआए हुए लोग हैं कि आसान काम जो सर बसर मुमकिन होता है वो हमसे नहीं हो पाता। ये अगर कामयाब हो गया तो इसी पैटर्न का इतलाक आप एजुकेशन पे करें, सरकारी स्कूल्स, फिर से सेंट्रल मॉडल का जिक्र होना शुरू हो जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज का तस्करा होना शुरू हो जाएगा, अब पूछता कोई नहीं। सर मैंने एक इंप्रूवमेंट देखी है कि जो लोअर मिडिल क्लास थी वो दोबारा अपने बच्चे सरकारी स्कूलों में ला रही है क्योंकि वहाँ पर टीचर ज़्यादा क्वालिफाइड हैं। मैं इस हवाले से रिजर्वेशंस रखता हूं क्योंकि मैंने जो देखा है वो इस वजह से नहीं कि वहाँ टीचर्स क्वालिफाइड हैं, लोगों की पहुंच से एजुकेशन इतनी बाहर हो चुकी है कि अब वो चारों नाचार इस तरफ आ रहे हैं। लेकिन ये एक बाहमी एफर्ट से, एक कलेक्टिव एफर्ट से बहुत कुछ होने वाला है, बड़े इम्कानात हैं। मैंने केस ये देखा है कि सरकारी स्कूल वालों ने वालिदैन को बुलाया है और बाकायदा बताया है कि आपका बच्चा कमज़ोर है, अगर आप अलाउ करते हैं तो हम उसको एक क्लास पीछे ले जाएं ताकि ये ज़्यादा तैयारी के साथ अगले साल आए। ये पहले मैंने कभी नहीं सुना था, शायद आज से 20-25 साल पहले होता हो। हमारे दौर में तो अक्सर होता था सर, बल्कि हमारे बारे में अक्सर कहा जाता कि इन्हें इसी क्लास में ना रिटेन कर लिया जाए। तुम तो खैर तड़ी नाल पड़े हो ना। आपके स्कूल में भी ऐसा होता था आड़ू? मैं तो खैर शुरू से स्कॉलरशिप पे पढ़ता रहा हूँ। आप स्कॉलरशिप में नहीं, आप स्टीमशिप में पढ़ते हैं। ये आप भांडपुना करेंगे तो फिर मैं गुफ्तगू तो नहीं करूंगा ना। तो इससे बड़ा भांडपना क्या है कि तुम स्कॉलरशिप, मैंने आज तक नहीं लिया, तुमने स्कॉलरशिप कैसे आप ले तो ली? नालायक स्टूडेंट थे। लायक देख लो। हाँ, कौन सा स्कॉलरशिप तुम्हें मिला? नाम वाम मुझे नहीं आता। मुझे स्कॉलरशिप मिला होता ना तो मैं उस स्कॉलरशिप देने वाले के परदादे का नाम भी याद रखता। भैया मैंने अपना फोकस तालीम पे किया होता है, उसमें ये नहीं मैं कहती कौन सा स्कॉलरशिप क्या वो नजर आ रहा है तुम्हारा फोकस जो है। अच्छा जी भाਵੇਂ मैं नहीं पढ़िया तुसी बकवास की। नहीं, आपको स्कॉलरशिप किस बिना पे मिला? ਇਹ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੂੰ ਗੈੜਾ ਬਣ ਕੇ ਬੋਲਦਾ ਸੀ, ਕਦੀ ਦਰਿਆਈ ਘੋੜਾ। और बनने की भी जरूरत नहीं थी। फिर तुम उसी ट्रैक पे जा रहे हो। जब तक तुम बताओगे फिर मैं एक नहीं, दफा तुम्हें कह रहा हूँ प्लीज। अब तुम्हें कह रहा हूं, अब ये बात फड्डे की तरफ ले जा रहा है। भट्टे की तरफ नहीं। अब कह के फंस गया है कि मैं स्कॉलरशिप लेता रहा हूं, इसे ये नहीं पता कि हर स्कॉलरशिप का नाम होता है। जी सर, ਇਹ ਫੱਟੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਮਾਸਟਰ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਗਿਆ। क्या अच्छा समा होता है आफ्ताब, क्या वो ग्रेजुएशन के दौरान जब वो टोपियां फेंकते हैं यूं। तुमने भी फेंकी थी? ਆੜੂ ਨੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਟੋਪੀ ਸੁੱਟੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਟੋਪੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਬਹਾ ਲਿਆ। ਕਿਉਂ? ਅਬੇ ਮਾਮਾ ਇਹਦੀ ਕੀਮਤ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਦੇਣੀ।
टोपियां एक्चुअली कराए दिए सर इसको हुड कहते हैं, स्टूडियो तो लेने ये हुड होता है और गाउन होता है, ये किराए पे मिलते हैं, लोगों ने अपने सिलवाए नहीं होते। वो असल में इन लोगों ने वो वक्त देखा नहीं। क्या मैं ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਟੋਪੀ ਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਹੀ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਲੈਂਟਰ ਪਾਇਆ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਹੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਰੀ ਬੰਨੀ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਇਹ ਸੁਪਰਮੈਨ ਜਿਹਾ ਬਣ ਕੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। आप लोगों को क्या पता उस चीज का क्या नशा है? आप मुझे बताएं ना। मुझे अच्छा पेरेंट्स साथ थे आपके? पेरेंट्स तो होते ही हैं, लेकिन कॉन्वोकेशन के दौरान वो हैं? मेरे सामने बैठी हुई थी। इंसान बन जाओ, उसका तस्करा ना करो, प्लीज ना करो। वजह क्या वजह? ऐसे यार वक्त जाया होता है। आफ्ताब आए जब वो वक्त आया, हालांकि मैंने उससे कहा था कि तुम नहीं आओगी वहाँ, तो सामने बैठी चाय पी रही और साथ रो रही। शायद तुमने देखा होगा उस वक्त वो समोसे और चाय साथ कभी फेंकी अपने कॉलेज दौर में, टोपियाँ शोपियाँ कोई? नहीं, समोसे उसमें डाल के फेंक दो। बड़ी बारूदी सी टोपी बना के। ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਮੋਸੇ ਟੋਪੀ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। और ਇਹਦਾ ਭਰਾ ਕੈਚ ਕਰਕੇ ਵੇਚਣ ਲੱਗ ਪਿਆ अच्छा वो सामने बैठी थी, वही ना, वो समोसे और चाय खा भी रही थी, चाय उसे का हर वक्त खाने पीने। ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਟੂ ਸੀ ਸਰ वो कभी मैंने कभी टेक के नहीं बैठी हो, कभी फुलौती नारियल वाले को, कभी गोलगप्पे वाले को बैठी होती कभी है। नारियल इंतहाई कूड़ आदमी है। मुझे कहते रहा खुदा पाक दी कसम मैं सही कह रहे हैं। सही कह रहे होंगे आप, ऐसा ही होगा, मैं कूड़ ही होगा। लेकिन मेरा सवाल फिर वही है कि वो जब भी देखो कुछ ना कुछ खा पी रही होती। और साथ रो रही थी नहीं, रोना तो बनता है उसका, वो तो समझ में आता है। खुश एक्चुअली ਇਹਦੇ ਲਵਰ ਸੋਮੂ फलवान खुशी के आंसू थे, खुशी के। अच्छा, मेरे सामने बैठी और मैं वो सारा कुछ कर रहा हूँ और वो रो रही। ये तो एक अंडरस्टूड बात है। वो क्या था जो तुम कर रहे तू जा कर रहे थे वो की सी ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਐਂ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। तो दिन रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।